हुकूमत की तरफ से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान किया गया, लेकिन इसमें बदहवासियाँ इस हुकूमत की देखी गई। खबती हुकूमत है, खबती हुक्मरान है, बदहवास हो जाते हैं, अवाम को रिलीफ देने के बड़े बड़े वादे करते हैं, लेकिन बदहवासियाँ देखें कि कल 2 नोटिफिकेशन जारी हुए पेट्रोल की कीमतों में कमी के। पहले नोटिफिकेशन में कहा गया कि 15.40 रुपए फ़ी लीटर कमी कर दी गई है, लेकिन उसके बाद एक और नोटिफिकेशन जारी हुआ जिसमें यही कमी कम होकर 4.47 रुपए हो गई। ये बदहवासी कैसे हो गई? कहा जाता है कि पहला नोटिफिकेशन गलती से जारी हो गया था और उसकी कन्फ्यूजन उस वक्त तक जारी रही जब तक लोग पेट्रोल पंप पर नहीं चले गए। पेट्रोल पंप वालों को तो वही खबर सूट करती है जो उनके अपने मुफाद में होती है। वहाँ से जाके पता चला कि पहले वाला नोटिफिकेशन खबती हुक्मरानों की तरफ से बदहवासी में गलती से शाया कर दिया गया था, और उसके बाद फिर देखिए कि अखबारात में भी इस तरह से खबरें लगी हैं। कई अखबारात ने पेट्रोल की कीमत में 15.40 रुपए फ़ी लीटर कमी की खबर दी है और कई ने 4.74 रुपए कमी का लिखा है। इससे अंदाज़ा कर ले कि हमारे हुक्मरान किस तरह से बदहवासी से काम ले रहे हैं। मैं आपके सामने रखता हूँ, इस अखबार में ये कहा गया है एलपीजी की कीमत भी कम, पेट्रोल 4.74, डीजल 3.86, मिट्टी का तेल 1.87 रुपए लीटर सस्ता। और इस अखबार की लीड ये लगी हुई है, शहबाज शरीफ का आवाम को बड़ा रिलीफ, पेट्रोल 15 रुपए 40 पैसे सस्ता, हुकूमत की आवाम दोस्त पॉलिसियों से महंगाई में वाज़े कमी, मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम आया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने साथ ये भी कह दिया था हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ी कमी कर दी। डीजल की कीमत में 7 रुपए 90 पैसे कमी कर दी गई। एलपीजी की कीमत में 3 रुपए 86 पैसे फ़ी किलो कमी की गई। इस तरह से पेट्रोलियम की कीमतों में कमी के हवाले से 2 नोटिफिकेशन सामने आ गए। 15 रुपए का जिस नोटिफिकेशन में जिक्र किया गया था, अगर हुकूमत उस पर भी कायम रहती तो भी हुकूमत को किसी किस्म का कोई घाटा खसारा नहीं था, क्योंकि आलमी सतह पर आलमी मार्केट में जिस तरह से पेट्रोलियम की कीमतें गिरती जा रही हैं, हुकूमत बिल्कुल अफोर्ड कर सकती है कि 14 रुपए 15 रुपए 20-25 रुपए फ़ी लीटर भी कमी की जा सकती है। लेकिन इन हुक्मरानों से क्या उम्मीद लगाई जाए जिन्होंने अपनी जेबें भी भरनी होती हैं, अपना पेट भी भरना होता है और बैरून मुल्क अपने अकाउंट्स भी खाली नहीं होने देने होते। उधर मेहदी हसन, ये कौन से मेहदी हसन? हमारे गुलकार मेहदी हसन नहीं, वो तो आन जहानी हो चुके हैं, मरहूम हो चुके हैं, दुनिया से जा चुके हैं। हम बात कर रहे हैं मेहदी हसन की। ये अल जज़ीरा के रिपोर्टर हैं, अल जज़ीरा के सहाफ़ी हैं। उनकी तरफ से इमरान खान का एक जेल में इंटरव्यू किया गया था। उन्होंने सवालात लेके भेजे थे, इमरान खान ने उनके जवाब दे दिए, जो उन्होंने अपना जो भी अदारा उनका है उसमें उन्होंने शाया कर दिया। इसके बाद फिर उस पर जो पूरी दुनिया में धूम मचनी थी इमरान खान के आर्टिकल की, और उसके बाद इमरान खान के इंटरव्यू की जो दुनिया में धूम मचनी थी, वो बिल्कुल उसी तरह मची। जब उन तक ये खबर पहुंची कि लोग तो इस इंटरव्यू को हाथों हाथ ले रहे हैं, तो उन्होंने इस पर टैक्स लगा दिया, इसको पेड कर दिया और उसके मजमून का थोड़ा सा कंटेंट देकर आगे लिख दिया गया पेड के अगर आपने इसको मज़ीद पढ़ना है तो फिर इतने पैसे आप दें, सब्सक्राइब करें तो फिर आप पढ़ सकते हैं। इसको हिना परवेज़ भट्ट की तरफ से इस तरह लिया गया कि इमरान खान पैसे देकर पेड इंटरव्यू करवाता है, पेड इंटरव्यू देता है, पेड कॉलम लगवाता है। तो इस पर मेहदी हसन की तरफ से ज़ोरदार कहका लगाया गया हिना परवेज़ भट्ट के हवाले से। उन्होंने जिस तरह का ट्वीट किया था, हम आपको सुनाते हैं। नून लीग की एमपी हिना परवेज भट्ट को इमरान खान के इंटरव्यू पर बात करना महंगा पड़ गया। बरतानवी अमरीकी सहाफी मेहदी हसन ने अपने इदारे जीटीओ पर इमरान खान का जेल से इंटरव्यू शाया किया, जिस पर हिना परवेज भट्ट ने दावा किया कि साबिक वजीर आजम मेहदी हसन को उनकी मीडिया कंपनी जीटीओ के लिए इंटरव्यू के लिए अदायगी की, क्योंकि इस इंटरव्यू की पोस्ट में पेड यानी अदाशुदा लिखा था। जिस पर हिना परवेज भट्ट ने पोस्ट शेयर करते हुए लिखा कि पैसे लो और इंटरव्यू दो, जबकि मेहदी हसन भी इस पोस्ट का जवाब दिए बगैर न रह सके। मेहदी हसन ने हिना परवेज भट्ट की ट्वीट का जवाब में कहा कि पोस्ट पर अदायगी के लफ्ज का मतलब है कि ये इंटरव्यू वो जीटीओ सार्फिन देख सकते हैं जिन्होंने अदायगी की हो। मेहदी हसन ने हुक्मरान जमात से ताल्लुक रखने वाली हिना परवेज भट्ट को जवाब दिया कि एक साजिशी थ्योरी को हवा दी जा रही है कि मुझे इमरान खान के इंटरव्यू के लिए अदायगी की गई। मेहदी हसन ने कहा कि तसव्वुर कीजिए मुंतखब होने वाले कितने बेखबर और साजिशी हैं। जी, तो ना सिर्फ ये साजिशी हैं बल्कि अनपढ़ भी हैं। इमरान खान कई मरतबा कह चुके हैं, एक तो ये पढ़े लिखे नहीं है, दूसरा ये कुछ सीखने की कोशिश भी नहीं करते। इसी तरह की एक खबर उज़्मा बुखारी साहबा की तरफ से भी दी गई है। आप वो खबर पढ़ेंगे तो आप ज़रूर कहेंगे कि
عظما بخاری کو تو پی ایچ ڈی کی ڈگری دے دینی چاہیے، اعزازی ڈگری ان کو پی ایچ ڈی کی مل جانی چاہیے۔ اس سے پہلے انہوں نے مریم نواز شریف صاحبہ کی انکساری کا ذکر کرتے ہوئے کہا تھا کہ مریم نواز شریف صاحبہ تو گراؤنڈ ٹو ارتھ ہیں، ڈاؤن ٹو ارتھ کو انہوں نے گراؤنڈ ٹو ارتھ کہہ دیا تھا۔ اسی طرح سے آج ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جب سے ہماری حکومت آئی ہے 3-4 مہینے میں مہنگائی 100% کم ہوئی ہے، مہنگائی 100% کم ہوئی ہے۔ مہنگائی اگر 100% کم ہو جائے تو جو چیز آپ کو 100 روپے کی مل رہی ہے وہ 100% کم ہوگی تو آپ کو مفت ملے گی۔ اگر یہ کہا جائے کہ مہنگائی 100% زیادہ ہو گئی ہے تو اس سے یہی پھر مطلب سامنے آتا ہے کہ اگر کوئی چیز 100 روپے کی ہے تو وہ 200 روپے کی ہو گئی ہے۔ لیکن اگر یہ کہا جائے کہ مہنگائی 100% کم ہو گئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو کوئی خریداری کر رہے تھے وہ اس کی قیمتیں 0 ہو گئی ہیں۔ اس حوالے سے میں اپنے جیسے لوگوں کے لیے سمجھانے کے لیے ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ کوئی چیز خریدنے جاتے ہیں، مثلا آپ چینی خریدنے جاتے ہیں، چینی کی قیمت ہے 100 روپے کلو، یہ آپ نے فرض کرنا ہے، ویسے تو 300 روپے کے قریب ہے۔ 100 روپے فی کلو آلوؤں کی، چینی کی یا کسی بھی چیز کی قیمت ہے، اس میں اگر 10% کمی ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 100 روپے والی چیز آپ کو 90 روپے میں ملے گی۔ اگر اس میں 50% کمی ہو جاتی ہے تو 100 روپے والی چیز آپ کو 50 روپے میں ملے گی۔ اگر اس میں 90% کمی ہو جاتی ہے تو پھر آپ کو وہ چیز 100 روپے والی 10 روپے میں ملے گی۔ تو اگر اس میں 100% کمی کر دی جائے مہنگائی میں چیزوں کی قیمتوں میں تو آپ کو وہ چیزیں فری ملیں گی۔ تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ عظما بخاری کو پھر پی ایچ ڈی کی ڈگری نہیں ملنی چاہیے؟ انہوں نے کہا کہ جب سے ہماری حکومت آئی ہے چیزوں کی قیمتوں میں 100% کمی ہو گئی ہے۔ اس سے لوگوں کی ذہانت کا اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ کھلے منہ والے کی طرف سے منہ بند کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ یہ مشورہ کس نے کس کو دیا ہے؟ خواجہ آصف کی طرف سے کہا گیا ہے کہ اگر کشیدگی کو کم کرنا ہے تو پھر عمران خان کو اپنا منہ بند رکھنا ہوگا۔ اور خواجہ آصف صاحب کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ کسی کو ٹریکٹر کہتے ہیں، کسی کو ٹرالی کہتے ہیں، کسی کے بارے میں یہ کچھ کہہ دیتے ہیں، کسی کے بارے میں کچھ کہہ دیتے ہیں، کسی کو کہتے ہیں کہ قبر سے نکال کر اس کو پھانسی دی جائے۔ تو خواجہ آصف صاحب خود بڑے منہ پھٹ قسم کے شخص ہیں، عمران خان کو مشورہ دیتے ہیں کہ اگر کشیدگی کم کرنی ہے تو پھر عمران خان کو منہ بند رکھنا چاہیے۔ عمران خان کو کیا ضرورت ہے کشیدگی کم کرنے کی؟ میاں نواز شریف کی طرف سے ایک موقع پر کہا گیا تھا کہ میں اگر پاکستان کا وزیر اعظم بنا ہوں تو اپنی مزاحمتی سیاست کی وجہ سے ہی بنا ہوں۔ میاں نواز شریف کو مزاحمتی سیاست، جھگڑے کی سیاست، محاذ رائے کی سیاست، دوسروں کو گالی گلوچ کی سیاست، دوسروں کی ننگی تصویریں وہ ہیلی کاپٹروں سے نیچے پھینکوانے کی سیاست میاں نواز شریف کو کہاں سے کہاں لے گئی۔ اسی طرح سے آج کے حالات کا تقاضا ہے کہ عمران خان کو اپنی مقبولیت برقرار کرنے کے لیے وہی کچھ کہنا چاہیے، وہی کچھ کرنا چاہیے جو وہ کر رہے ہیں۔ اگر کشیدگی کم کرنے کی کسی کو ضرورت ہے تو پھر اس حکومت کو ضرورت ہے جس کے لیے لازم ہے کہ پاکستان میں استحکام کے لیے کشیدگی کم کرے۔ لیکن عمران خان کے ساتھ کبھی یہ مذاکرات کی بات کرتے ہیں اور کبھی بالکل ہی مکر جاتے ہیں۔ جیسا کہ اسحاق ڈار کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ملک دشمنوں کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ ملک دشمن وہ ان کو کہہ رہے ہیں، عمران خان کو، تحریک انصاف کو۔ اسحاق ڈار صاحب سے پوچھا جائے کہ یہ کس کی پراکسی ہیں جن کے کہنے پر اسحاق ڈار نے یہ بیان دیا ہے کہ عمران خان کے ساتھ، تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے، جبکہ ان کی لیڈرشپ کا پورا زور ہے کہ عمران خان مذاکرات کی میز پر آئیں، اور درمیان میں سے کوئی ایسی پراکسیز وہ آ جاتی ہیں کہ نہیں، عمران خان کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔